बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, लेके आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त न्यू स्टोरी आप लोगों के लिए, जो कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये ज़बरदस्त स्टोरी। मैं बस क्या वो झुक कर इसकी आंखों में झांकता है। मैं बस एक भेड़िए की मदद करना चाहती हूँ। इसने हिम्मत जमा करते हुए पहली बार नजरें नहीं झुकाई। एक लम्हे को वो खामोश हो गया, फिर अचानक इसके होंठों पर एक खतरनाक सी मुस्कुराहट आई। ये गलती मत करो क्योंकि मैं वो हूँ जो तुम सोच भी नहीं सकती, ये कहती है वो लड़खड़ाया। यार ज़रमीने, तुम बहुत मासूम हो, इसलिए बस कर दे, पेट में दर्द हो रहा है। आशा हंसते हंसते दूरी हो रही थी। मैंने क्या किया? ज़रमीने ने मासूम सी शक्ल बनाकर कहा। अरे, आशा ने तकिया उठाकर इसकी तरफ फेंका और कमरे में मौजूद बाकी दो लड़कियां भी हंसने लगी। चारों का छोटा सा हॉस्टल रूम था, जहां एक तरफ किताबें बिखरी थी, दूसरी तरफ कपड़ों का ढेर, मगर सबके बावजूद वहां एक अजीब सी अपनीयत थी। ज़रमीने बेड पर टांगें सिमट कर बैठी थी, हंसते हुए इसकी आंखें चमक रही थी। सादा सा लिबास, बाल ढीले से बांधे हुए, मगर इसके चेहरे पर एक सुकून था जो बाकी सबसे मुख्तलिफ था। हाँ, बहुत ही मासूम है, इसलिए तो हर असाइनमेंट में हमसे आगे निकल जाती है। आशा ने ज़फ़री अंदाज में कहा। वो मैं मेहनत करती हूँ, तुम लोगों की तरह नहीं कि आखिरी रात जाकर रोना शुरू कर दूँ। ज़रमीनी ने धीरे से कहा। ओह हाँ, सुनो ज़रा इसकी बात, अब हम इस टॉपर को नालायक लगते हैं। कमरे में एक बार फिर हंसी से भर गया और चारों काफ़ी देर बातें करती रही। फिर धीरे धीरे सब नींद की वादी में चले गए, मगर ज़रमीनी अभी जाग रही थी। इसके सामने किताब खुली थी, मगर नजरें लफ्ज़ पर नहीं थी, कहीं और थी। इसने आहिस्ता से अपने बैग खोला और अंदर से एक पुराना सा लिफाफा निकाला। इसमें एक तस्वीर थी, एक छोटा सा घर की कच्ची दीवारें, टूटी छत और दरवाजे के सामने खड़ी एक कमज़ोर सी औरत मुस्कुरा रही थी। अम्मी, इसके लबों पर धीमी सी सरगोशी आई और आंखों में नीमी तैरने लगी। इसका ताल्लुक किसी बड़े ख़ानदान से नहीं था, बल्कि वो एक छोटे से गांव की लड़की थी, जहां ख्वाब देखना भी ऐश समझा जाता था। इसका वालिद का इंतकाल बचपन में हो गया था और माँ ने लोगों के घरों में काम करके इसे पढ़ाया लिखाया। तुम बस पढ़ लेना ज़रमीने, मेरी किस्मत तो यही है, मगर तुम्हारी बदल सकती हूँ, इसकी माँ अक्सर कहती। उसी एक जुमले ने ज़रमीने को यहाँ तक पहुँचाया। इस शहर के बड़े कॉलेज में, जहाँ वो अपनी मेहनत से स्कॉलरशिप पर पढ़ रही थी, मगर हर कामयाबी के पीछे एक दर्द भी है था। अगर वह फेल होगी तो सब खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसकी माँ 3 साल पहले इस दुनिया से रुखसत हो गई थी। तब से वो अकेली हॉस्टल में रहती थी। वो खामोशी से तस्वीर को देखती रही, फिर इसे वापस बैग में रख दिया। मुझे हारना नहीं, बल्कि कामयाब बनना है, इसने खुद से सरगोशी की। रात के स्टार में पहाड़ों के बीच वाक़या वसी व अर्ज डेरा खामोश सा था। हवा में अजीब सी सख्ती थी, जहाँ जैसे हर सांस में इजाज़त लेकर जाती हो। जबकि कमरे के अंदर एक लंबी मेज़ के सरे पर मोइज़ खान अफरीदी बैठा था। स्याह शलवार कमीज़, मजबूत जबड़े और आंखों में ठंडा गुस्सा, जो चीखने से नहीं खामोश रहने से ज़्यादा खतरनाक लगता था। सामने बैठे चंद लोग नजरें झुकाए खामोश थे। फैसला हो चुका है, इस बार हम पीछे नहीं हटेंगे, इसकी बारी आवाज़ कमरे में गूंजी। और किसी में हिम्मत नहीं कि सवाल करे, क्योंकि सब जानते हैं जब वो ये लहजा इख्तियार करते हैं तो फिर सिर्फ एक ही चीज़ होती है, और वो होता है अटल फैसला। भाई, ये हुमायूं खान था, इसका छोटा सा तलब भाई, सब लोग जा सकते हैं। मुइज़ ने सर उठाकर इसे देखते कहा। तो चंद लम्हे में कमरा खाली हो गया। क्या बात है? इसने कुर्सी से टेक लगाते पूछा, और हुमायूं ने एक लम्हा सोचा, जैसे अल्फाज चुन रहा हो। वह दुश्मनों का लड़का, वो हिचकिचाया और मुइज़ की आंखों फौरन तंग होगी। क्या क्या इसने आज फिर मदरसे से जाते हुए महरीन का रास्ता रोका और बकवास बातें की, हत्ता कि हाथ लगाने की कोशिश भी की। हुमायूं ने दांत पीछे होगा और मुइज़ की बूठी जोर से मेज़ पर लगी। बस इसकी आंखों में अब वही पुराना तूफान था, जो हर बार किसी हद पार होने पर जाग उठता था। मैंने कहा था ना, ये लोग जुबान से नहीं समझेंगे, वो ऐसे से बोला, जबकि हुमायूं खामोश रहा, क्योंकि वो जानता था अब जो होगा वो रोकना किसी की बस में नहीं। तो अब क्या करें भाई, क्योंकि हमारी गलत का सवाल है, इसने संजीदगी से पूछा। वो और मुइज़ कुर्सी से उठते आहिस्ता से चलते खिड़की के पास जा खड़ा हुआ। अब इन्हें वही तकलीफ महसूस करवानी है जो वो हमें देना चाहते हैं। इसने गहरी सांस ली और हुमायूं की आंखों में एक चमक आ गई। जैसे खून के बदले खून होता है, वैसे ही इज्जत के बदले इज्जत होती है। वो एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोला। तो हुमायूं ने सर हिलाया। जी भाई, इनकी एक बहन है जो किसी शहर की यूनिवर्सिटी में पढ़ती है। इस वाक़े के बाद इसे हॉस्टल भेज दिया गया था। वो मुतल्लक़ करता है और मुइज़ की नज़रें इस पर जम गई। पता वगैरह अभी पक्का नहीं, लेकिन असलम मुंशी ने कुछ मालूमात निकलवाई है।
اس کا نام زرمینے ہے، 20-22 سال ہوگی۔ اس کی معلومات پر معیز کی آنکھیں ایک خطرناک چمک ابھری۔ زرمینے، اس نے آہستہ سے دوڑا کر کمرے میں چند لمحے خاموشی رہی۔ پھر معیز نے آہستہ سے کہا، پھر آگے کا تمہیں پتہ ہے کہ اب کیا کرنا ہے، لیکن یاد رکھنا غلطی کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ اس کی آواز میں سر پن تھا۔ اس کے والد اس گاؤں کے معزز آدمیوں میں سے ایک تھے۔ یہی وجہ تھی کہ گاؤں کے اکثر لوگ ان سے فیصلے کروانے آ جاتے تھے۔ ان کی وفات کے بعد بڑے بیٹے کے سر پر پگڑی آئی تو سب کا معیز پر اعتماد ہو گیا۔ وہ کوئی نمبردار یا سرپاہی نہیں تھا، بس ان کی گرانی کی نیک نامی اور عزت کی وجہ سے ابھی بھی کچھ لوگ اپنے مسائل لے کر معیز کے پاس آتے تھے۔ بھائی ایک بات پوچھوں؟ ہمایوں نے اسے غور سے دیکھتے کہا تو معیز نے نظر اٹھائی، یہ سب صرف مہرین کے لیے تو نہیں ہے، کہیں پیچھے انتقام؟ وہ بولتے ہوئے چپ سا ہو گیا۔ ایک لمحے کو معیز کے چہرے پر سایہ سا گزرا۔ کچھ حساب بہت پرانے ہوتے ہیں، وہ دھیرے سے بولا، اور ہمایوں خاموش ہو گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا یہ صرف بہن کی بات نہیں، یہ اس زخم کی بات ہے جس کا ذکر کبھی زبان پر نہیں آیا۔ واقعی کچھ حساب بہت پرانے ہوتے ہیں جو وقت آنے پر لوں۔ ہمایوں نے لب بیچ کر دل میں سوچا، جبکہ دوسری طرف معیز نے مٹھی بھیجی۔ ایک دھندلی سی یاد میں ایک عورت کی چیخ اور خون سے بھیگا ہوا ماضی پل بھر کو اس کی آنکھوں میں ابھرا، مگر اگلے ہی لمحے وہ صف دفن ہو گیا۔ شام کے بعد ہاسٹل کے کمرے میں ہمیشہ کی طرح ہنسی مذاق چل رہی تھی، مگر آج زرمینے کچھ زیادہ ہی خاموش تھی، کیونکہ سب لڑکیاں ویکینڈ پر منانے اپنے اپنے گھروں میں جا رہی تھی اور اس کو یہی رہنا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس کے سامنے کتاب کھلی تھی، مگر ذہن کہیں اور بھٹک رہا تھا۔ زرمینے، اچانک دروازہ زور سے کھلا اور عائشہ ہانپتی ہوئی اندر آئی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں بھاگ رہی ہو؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ زرمینے، تم سے ملنے نیچے کوئی آیا ہے؟ اور اس کے پاس آئی معیز سے اس نے حیرت سے خود سے کی طرف اشارہ کیا۔ ہاں، اور بہت بڑی گاڑی میں ہے۔ عائشہ نے جلدی سے کہا، بڑی گاڑی ہے؟ وہ ایسے سے بڑبڑائی۔ اس کے ذہن میں سوال فوراً ابھرا کہ کون ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کے تو کوئی ایسے جاننے والا بھی نہیں تھا جو اتنی بڑی گاڑی میں آئے۔ جاؤ نا، شاید کوئی اہم بندہ ہو، میں بھی بس نکل رہی ہوں۔ عائشہ نے اسے ہلکا سا دھکا دیا تو زرمینے نے ایک لمحے سوچا، پھر آہستہ سے اٹھ کے کھڑی ہوئی۔ یار کیا پتا زرمینے، فرید کا کوئی ملنے والا ہو۔ تم نے اس سے پوچھا؟ وہ بولی، اس کی ہم نام کلاس فیلو زرمینے فرید بھی تھی۔ نہیں زرمینے، انہوں نے تمہارا نام زرمینے قاسم بولا ہے۔ وہ نرمی سے بولی، اوکے، میں دیکھ کر آتی ہوں۔ وہ سر ہلا کر ہاسٹل کی لمبی راہداری سے گزرتی گیٹ کی طرف جانے لگی۔ دل عجیب سی بے چینی سے دھڑک رہا تھا، ہر قدم کے ساتھ ایک انجانا سا خوف، جیسے کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ ہاسٹل کے گیٹ کے پاس واقعی ایک بڑی سیاہ گاڑی کھڑی تھی، جسے دیکھ کر زرمینے کے قدم وہی رک کے، کون ہو سکتا ہے؟ اس نے دل ہی دل میں سوچا۔ ادھر ہمیں گاڑی کا دروازہ آہستہ سے کھلا اور ایک لمبا سا آدمی باہر، سیاہ کپڑوں میں ملبوس، چہرے پر سنجیدگی تو نظریں سیدھی اس پر تھی۔ زرمینے قاسم؟ اس نے یوں پوچھا جیسے کنفرم کرنا چاہتا ہو۔ جی۔ زرمینے کا دل زور سے دھڑکا۔ آپ کون ہیں؟ پھر اس کلموں سے بے اختیار نکلا، مگر وہ آدمی کچھ نہیں بولا بلکہ اس کی طرف بڑھنے لگا۔ زرمینے کے اندر خطرے کی گھنٹی بجی۔ وہ فوراً مڑی، مگر تب تک دیر ہو چکی تھی۔ پیچھے سے اس نے اس کا بازو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ کون ہو تم؟ اس کی بات مکمل بھی نہ ہو سکی کہ ایک سخت ہاتھ نے اس کے منہ پر رومال رکھا۔ تیز عجیب سی بو اس کے سانس روکنے لگا۔ نہیں، چھوڑو مجھے۔ اس نے پوری طاقت سے ہاتھ جھٹکنے کی کوشش کی، مگر گرفت بہت مضبوط تھی اور پھر قدم لڑکھڑائے، دنیا گھومتی تو واضح مدم ہونے لگی۔ فوراً چلو، وہ آدمی بولا، جبکہ زرمینے کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ آخری بار اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہی آدمی سرد چہرہ، بے حس آنکھیں لیے اپنے ساتھ والے کو کہہ رہا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ سیاہ گاڑی خاموشی سے سڑک پر دوڑ رہی تھی، اتنی تیز جیسے ہوا کو چیر رہی ہو۔ ارد گرد کے لوگوں کو جیسے کچھ معلوم ہی نہ پڑا ہو، اور گاڑی کی پچھلی سیٹ پر زرمینے بے ہوش پڑی تھی، بال بکھرے ہوئے، چہرہ زرد اور سانسیں مدھم سی چل رہی تھی۔ سائیں کو خبر کر دو، کام ہو گیا۔ سامنے بیٹھے آدمی نے فون پر کہا اور ڈرائیور نے ایک نظر ریور میرر میں دیکھ لی۔ یہی ہے نا؟ اس نے شک سے پوچھا۔ ہاں، زرمینے ہی ہے، دوسرے نے بے لاپرواہی سے کہا، مگر انہیں یہ نہیں معلوم تھا کہ اسی ہاسٹل میں، اسی کلاس میں ایک اور لڑکی بھی تھی جس کا نام زرمینے تھا۔ بس اس نے وہی اپنا گارڈین ہتھیار اپنے بھائی فرید کو بتایا ہوا تھا، اس لیے وہ زرمینے فرید مانی جاتی تھی، جبکہ اس کے والد کا نام بھی قاسم ہی تھا۔ اور اس کا ایک غلط فہمی نے سب کچھ بدل دیا۔ باہر ہوا تیز تو شام شے گہری ہوتی گئی اور وہ گاڑی اپنے ساتھ ایک ایسی کہانی لے جا رہی تھی جو ابھی شروع بھی نہیں ہوئی تھی۔ گہری رات میں ڈیرے کے باہر مشلیں چل رہی تھی اور اندر ایک عجیب سا سٹان پھیلا ہوا تھا، جب ایک سیاہ گاڑی تیز آ کر رکی اور دروازہ کھلا۔ سائیں، لڑکی آپ کے ڈیرے پر پہنچا دی گئی ہے۔ ملازم کی آواز میں عجیب سفر تھا، جیسے اس نے کوئی بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہو۔ معیز خان افریدی، سیاہ لباس، سیاہ چہرہ اور آنکھوں میں وہی سر داغ جو کسی بھی لمحے بھڑک سکتی تھی،
लिए फक्त सर हिलाता है और अंदर जाने लगता है। चंद लम्हे बाद वो बिस्तर पर बेहोश पड़ी ज़रमीनी के पास खड़ा था। होश में लाओ इसे, मुईस ने बगैर देखे कहा। जी साईं। मुलाजिम पानी के गिलास थाम कर आगे बढ़ता है तो मुईस की नज़र पहली बार इस पर पड़ी। वो रुक सा गया, इतना मासूम चेहरा कि जैसे उम्र ने इसको छुआ ही न हो। बाल बिखरे हुए, सांसें हल्की हल्की और मत पेशानी पर एक छोटा सा तिल। मुईस की आंखों में एक लम्हे को उलझन उभरी। ये वो आहिस्ता से बोला, क्योंकि ये वो चेहरा नहीं लग रहा जिसकी इसे तवक्को थी, क्योंकि ये शक्ल से पठान नहीं थी। भाई ये ज़रमीन कासिम है। हुमायूं की आवाज़ आई जो दरवाजे के पास खड़ा था। मुइज़ ने कोई जवाब नहीं दिया बल्कि आहिस्ता आहिस्ता बिस्तर की तरफ बढ़ा। इसके करीब जाकर उसका नाम क्या बताया था तुमने? ज़रमीने। हुमायूं ने फ़ौरन जवाब दिया, ज़रमीने। मुइज़ ने दोहराया, मगर इसके लहजे में यकीन नहीं था। इसने हाथ बढ़ाकर इसकी थोड़ी हल्की से ऊपर की तो चेहरा रोशनी में आया। एक लम्हे को इसके दिल में अजीब सा इतराब जागा, जिससे फौरन झटक कर वह सीधा होकर खड़ा हो गया। इसी लम्हे मुलाजिम के ने ज़रमीने के चेहरे पर पानी फेंकने से बिस्तर पर हल्की सी हरकत हुई। ज़रमीने की पलकें हिली और सांस थोड़ी तेज़ हुई। होश में आ रही है, हुमायूं ने कहा। दूसरी तरफ ज़रमीने की आंखें खुल गई। पहला एहसास दर्द, दूसरा खौफ था। वो घबरा उठी लेकिन सर चकरा गया। मैं कहाँ हूँ? इसकी आवाज़ बेमुश्किल निकली, लेकिन जब इसकी नज़र इन पर पड़ी तो इसका दिल ज़ोर से धड़का। सामने खड़े शख्स का लंबा कद, सख्त चेहरा और आंखें ऐसी थी कि जैसे इंसान को अंदर तक देख लें। वो फ़ौरन उठ के पीछे हटी। आप कौन हैं? मुझे क्यों यहाँ लाए हैं? इसकी आवाज़ कांप रही थी। मुइज़ ने कोई जवाब नहीं दिया बल्कि आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ा। इसके हर कदम के साथ कमरे की हवा और बारी हो रही थी। तुम सब बाहर जाओ, इसने बगैर देखे कहा तो कमरे में मौजूद लोग फ़ौरन निकल गए। दरवाज़ा बंद होते ही वहाँ सिर्फ दो थे। प्लीज़ मुझे जाने दें, मैंने कुछ नहीं किया। ज़रमीनी का दिल जैसे सीने से बाहर आने को था जब का मुइज़ इसके बिल्कुल सामने आकर रुक गया, इतने करीब कि इसकी सांसें भी महसूस हो रही थी। नाम क्या है तुम्हारा? आवाज़ धीमी थी। ज़रमीने कासम। इसने बताने पर मुइज़ की आंखों में कुछ बदला। अच्छा, तो वाकई तुम ही हो? वो आहिस्ते से बोला तो ज़रमीनी ने फ़ौरन सर हिलाया। नहीं, आपको गलत समझ रहे हैं। चुप एक लफ्ज़, मगर ऐसा कि इसकी आवाज़ वहीं रुकी। मुझे झूठ से नफ़रत है, इसलिए अब अपनी हर किस्म की सफाई अपने पास रखो। वो इसकी आंखों में देखते हुए झुका। मैं झूठ नहीं बोल रही, सच में मैं वो नहीं है जिसे आप ढूंढ रहे हैं। इस बार इसकी आवाज़ में बेबसी के साथ हिम्मत भी थी। वो इसकी आंखें तंग होगी। वाकई? वो और करीब आया तो ज़रमीने का सांस रुकने लगा। अच्छा, ड्रामा कर रही हो? नहीं, ऐसी बात नहीं, मैं सच कह रही हूँ। मेरे किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, आपको गलतफहमी हुई है। वो तकरीबन रो पड़ी। तुम्हें कब कहा तुम्हारी हमसे दुश्मनी है? तुम यहाँ सिर्फ अपने बाप भाई की करतूतों का बदला चुकाने आई हो। मुइज़ ने इसका बाजू पकड़े गिरफ्त साथ की। आप समझ क्यों नहीं रहे? देखें प्लीज़, मेरी बात को समझें प्लीज़। मेरा बाप भाई कोई नहीं है। ज़रमीने की आंखों में आंसू आ गए। बकवास बंद करो, मैं तुम जैसे लोगों को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। तुम्हारे बाप भाई ने ही ये पट्टी पढ़ाई होगी तुम्हें ताकि तुम हमसे बच सको। वो नफरत अमेज़ अंदाज में कहता है। मैं ऐसी नहीं हूँ, मेरे यकीन करें, मैंने तो कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। इसने धीरे से रोते हुए कहा। और इस बार मुइज़ ने गौर से इसे देखा। ये चेहरा, ये आंखें और ये खौफ, ये सब झूठ नहीं लग रहा था। मुझे परवाह नहीं तुम कौन हो, क्या हो, बस अब तुम यहाँ हो जब तक हमारा बदला पूरा नहीं होता। वो सीधा होता आहिस्ता से बोला और ज़रमीने का दिल डूब गया। और याद रखना, यहाँ से जाना इतना आसान नहीं होगा। वो दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए रुका। प्लीज़ मुझे जाने दें, मुझे वापस जाने हैं। वो फ़ौरन इसकी तरफ बढ़ने लगी, लेकिन मुइज़ ने पलट कर नहीं देखा। ये ड्रामे किसी और के लिए रखो, ये ड्रामा नहीं है, आप गलती कर रहे हैं। वो चीखी, लेकिन मुइज़ ने दरवाज़ा खोलकर पहली बार पलट कर इसे देखा और नज़र खतरनाक हद तक उलझी हुई थी। मैं इसीलिए फ़िलहाल जा रहा हूँ ताकि खुद तहकीक कर सकूँ, लेकिन अगर तुम झूठी निकली तो याद रखना, मैं माफ़ नहीं करता। फिर तुम्हारे साथ ज़ाती नवीद का हिसाब चुकता करूँगा। वो धीरे से बोलता दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया और क्लिक के साथ लॉक लगा दिया। पीछे अब ज़रमीने के लिए चल मैं वहीं खड़ी रही, फिर आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन पर बैठी। आंखों से आंसू बहने लगे थे। मैंने आखिर क्या किया है? वो सिसकी। बाहर मुइज़ दरवाजे के पास खड़ा, मुठ्ठियाँ भींचे, हुमायूं से मुखातिब। पता करो ये लड़की असल में है कौन? हमारे आदमियों से गलती तो नहीं हुई? इसने सख्ती से कहा तो हुमायूं ने सर हिलाया। भाई आपको कोई शक हो गया? वह हैरान भी था। बस यूं ही, मैं नहीं चाहता किसी के साथ ज्यादती हो, ऐसे से बोला। माहौल में अजीब सा तनाव फैला हुआ था। दीवार गिर पंखा मुसलसल चरचरा रहा था, मगर इसके बावजूद माहौल का बोझ कम नहीं हो रहा था। मलक कासम चरपाई में बैठा हुक्का पी रहा था, जबकि सामने बैठा फराज मोबाइल हाथ में लिए किसी बात पर मुस्कुरा रहा था। तभी दरवाज़ा खोले
اور ان کے آدمی جلدی سے اندر داخل. سائیں مجھے خبر ملی ہے کہ معیز خان نے اپنے ڈیرے پر ایک لڑکی لایا ہے. وہ ہامتی آوازیں بولا تو فراز کے ہاتھ کی حرکت رک گئی. لڑکی اور معیز خان نے اس نے حیرانگی سے دوڑایا. پھر اگلے لمحے ہی لحاظ پڑا. تمہیں یقین ہے کیا یہ خبر پکی ہے؟ جی سائیں، اپنے آدمی نے خود دیکھا ہے. وہ بتاتے ہیں قاسم اگلے نے آستے سے حقہ کا کچھ لیا. اس کا چہرہ ویسے ہی سپاٹ تھا مگر آنکھوں میں ہلکی سی سختی ابھری تھی. معیز خان علی خان یوں ہی عورتوں کے قریب جانے والوں میں سے نہیں. وہ دھیرے سے بولا، اسی لیے تو مزہ آیا ہے یہ خبر سن کر. جس آدمی نے ہمیشہ دوسروں کو کمزور کہا ہو، اگر وہ خود کسی لڑکی کے لیے نرم پڑ جائے نا ابا جان، تو آسانی سے ٹوٹ سکتے ہیں. وہ لڑکی پھر عام نہیں ہے. فراز کرسی سے ٹیک لگاتے بولا، سائیں مجھے بھی یہی لگتا ہے وہ لڑکی ہاتھ سے ہے، ورنہ معیز خان کسی عورت کو اپنے ڈیرے تک نہیں لاتا. آدمی فوراً مولا یہ سن کر پہلی بار ملک قاسم کے چہرے پر مسکراہٹ آئی. ہاس تو آخر افریدی کو بھی کمزوری ملے گی. دونوں کے ہونٹوں پر آہستہ سے زہریلی مسکراہٹ پھیل گئی. کمرے میں چند لمحے خاموشی رہی. پھر ملک قاسم نے حقہ ایک طرح رکھا اور بہت سکون لہجے میں کہا، اگر واقعی ایسا ہے تو معیز اب پہلی بار ہارے گا. اب رکا. پھر نظریں اپنے بیٹے پر جمائیں. حکم کریں ابا جان. فراز فوراً سیدھا ہو کر بیٹھ گیا. معیز سائیں کی کمزوری سے فائدہ اٹھاؤ. اس کے چہرے پر عجیب سی ٹھنڈ بے رحمی آ گئی، جس پر فراز ہلکا سا مسکرایا. اور وہ لڑکی معیز اگر اسے بچانے کی کوشش کرے گا تبھی پتہ چلے گا کہ وہ اس کے لیے کتنی اہم ہے اور ہمارے لیے کتنی فائدہ مند. ملک قاسم نے بے پرواہی سے کہا اور فراز کی آنکھوں میں خطرناک چمک ابھری. دلچسپ کھیل ہونے والے ہیں. وہ بڑبڑایا، چاہتے کیا ہیں یہ مجھ سے؟ وہ منہ ملا کر بولتی. کافی دیر سے کمرے میں بے چینی سے چکر لگا رہی تھی. وہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی آخر اس کے ساتھ یہ سب کیوں ہو رہا ہے. نہ وہ کسی کی دشمنی کا حصہ تھی، نہ کسی امیر طبقے سے تعلق رکھتی تھی، پھر بھی ایک اجنبی جگہ بار دشمن سمجھ کر کہتی. اس نے ایک بار پھر دروازہ کھولنے کی کوشش کی لیکن وہ لاک تھا. یا اللہ، میں یہاں پاگل ہو جاؤں گی. اس نے پریشانی سے بالوں میں ہاتھ پھیرا کہ اسی لمحے دروازہ کھولا. ایک درمیانی عمر کی ملازمہ ہاتھ میں کھانے کی تھیلی اندر آئی. کھانا کھا لو بی بی، وہ نرمی سے بولی. اور زرمینی فوراً اس کی طرف بڑھی. مجھے یہاں سے جانا ہے، پلیز میری بات کروائیں ان سے. وہ منت زدہ ہوئی. ہم سائیں کے فیصلوں میں نہیں بولتے بی بی. عورت نے بے بسی سے سر ہلایا اور ٹرے رکھ کر پلٹنے لگی. زرمین کی نظر اچانک کھلے دروازے پر گئی اور اگلے ہی لمحے اس کے ذہن میں خیال آیا، بس یہی موقع چاہیے. جیسے ہی عورت قریب سے گزری، زرمین نے جلدی سے اسے دھکا دے دیا. ہائے اللہ! ملازمہ لڑکھڑا کر بیڈ پر گری تو نازک دل زرمین گھبرا گئی. سوری، مجھے معاف کرنا، لیکن مجھے یہاں سے جانا ہے، جلدی سے بولی. اور اگلے ہی لمحے دروازے سے باہر بھاگ گئی. لمبی رائیداری، اجنبی دیواریں اور دل کی بے تحاشا دھڑکن میں رہنے زرمین کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہاں جانا ہے. بس وہ بھاگ گئی تھی. ارے پکڑو اس سے! پیچھے سے آواز بلند ہوئی تو وہ اور تیز بھاگی. دوپٹہ بار بار کندھوں سے پھسل رہا تھا. سانس پوری طرح سے پھول چکی تھی مگر خوف اسے رکنے نہیں دے رہا تھا. بہرحال ابھی وہ ایک موڑ کاٹی ہی تھی کہ اچانک کسی مضبوط وجود سے ٹکرا گئی. اس کی قدم لڑکھڑائے اور گرنے ہی والی تھی کہ ایک ہاتھ نے فوراً اس کی کلائی پکڑ لی. زرمین نے خوفزدہ نظروں سے سر اٹھایا تو سامنے معیز علی خان حسب معمول سیاہ کپڑوں میں ملبوس، سنجیدگی کا پیکر، پورے رعب سے اس کے سامنے کھڑا تھا. تو بھاگ رہی تھی آپ؟ اس کی باری آواز سن کر زرمین کی سانسیں مزید اٹک گئی. مجھے جانے دیں. اس نے فوراً ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی. اتنی جلدی؟ معیز نے ظفری انداز میں کہا. ہماری مہمان نوازی پسند نہیں آئی کیا؟ ساتھ ہی شکوہ کی. یہ مہمان نوازی نہیں، اغوا ہے، وہ غصے سے بولی. تو معیز کے پیچھے کھڑے آدمیوں نے ایک دوسرے کو دیکھا. شاید پہلی بار کسی لڑکی نے معیز خان سے اس لہجے میں بات کی تھی.